यो पखपल मालो दौलत व हुस्न व जमाल बंदे गाविर इंसाना दे तो जिंदगी टोला टोला दिल तप दुनिया की न दो ला तरकबुन तबकन अन तबकिन ए बंदा यो वक्त तो नामो निशान अल्लाह रब्बुल आलमीन दिन तपोस करो चे बंदा अलस्तु बिरब्बिकुम आया ज़द तो रब यमो का नामो निशान ब्याद आगज़ीना अल्लाह रब्बुल आलमीन की रूह ना अल्लाह जल्ल जलालु इंसान ल जिस्म करो और नहुम्याश्ते इंसान दे मूर बगेगा की तीरी दी दुनिया दे हालो दे अहवाल ना खबर वे अल्लाह रब्बुल आलमीन तो ये जिंदगी अगलवेर की ब्याद आगीना बाद बल मंजिला बल पड़ौला तश्कील उशी दुनिया ला इंसान रोशी अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाई सुम्मा सबील यस्सरहु अल्लाह रब्बुल आलमीन दुनिया लो नगरे ए बंदा को ए बंदा असल सबक दिन है निशी आगा आलम अरवाह हम दे तो दे पाते के दो ज़ैनो दे मूर्खीटा हम दे तो दे पाते के दो मुस्तकिल ज़ैनो खबरदार खबरदार दगा दुनिया हम दे तो दे पाते के दो ज़ैन रे बल्कि पदगज़ोई के दे खौरना पैदा वखले यौम वुलिदतु व यौम अमूतु व यौम उबअसु हय्या दिदग खौरना पैदा ब्याद दग खौरना पैदा के दिलो न बारे बंदा तब दग खौरना दू में गोरा और दाम के ख्याल के चे बस खत्म बिशी की सब खत्म शी रेजा रेजा हो जाएंगे किस्सा खत्म अरसा अज़म ना अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाई अफहसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन ए बंदा आयता दागुमान करे चिज अबस पैदायम इस मकसद में दी जिंदगी निश्तरे खबरदार खबरदार दा सोच मकवा बल्कि हुक्म इलाही दारे वत्तकू यौमन तुरजऊन फीही इलल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाई छे ए बंदगानो दी वदासी और जिनवीरीगु चिप अगुरिस की भी तमाम चित्सुमरा इंसानान दिया गाबे रब्बुल आलमीन ला वापस कीगी अल्लाह भी तबूस की अल्लाह अकबर कबीरा ख्याल कर कहीं ये ना हो कि भाई यही जिंदगी है माल दौलत सीमो ज़र हर किस्म की सहूलियात से लेस इंसान ये सोचे कि ज़ुख़ूबस पर हर सबोंदी पूरे मौला दे अफराद ज़रूरत नश्तरे मौला दे नूर ज़रूरत नश्तरे ए बंदा ठीक दो दुनिया को बकदर तकदीर मिलावी चित्सुमरा दोना लिखलिए दो नम्मा को मरे में नसीगी वअलम अन्नमा असाबका लम यकुन लियुख्तिअक पैगंबर फरमाए कम दाना चिकम तोल अल्लाह लिखे आगा भी दे रसीगी पकम जोई की लिखे आगा भी दे रसीगी और चिकम तनरू लिखे नो कर जोनम खत्म की अग जोइल रसीदले अल्लाह अकबर कबीरा अल्लाह रब्बुल आलमीन दे बंदगानो तवज्जो दो तरफ लड़ो लियो अल्लाह फरमाई छे ए बंदगानो व इया फरहबून कल अल्लाह फरमाई छे व इया फत्तकून अल्लाह फरमाई छे ए बंदा दे तो दास बचरे दा असल कूदे अल्लाह अकबर कबीरा उलमा लिखी कल अल्लाह रब्बुल आलमीन हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे दो करलो हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रूह इलालो चवल छोय
شیطان ملعون لا اللہ ویل چه دا آدم اگورا دامو پخپلا جوڑ کڑے دامو پخپلا جوڑ کڑے حضرت آدم اللہ جوڑ کڑے دے مختلف خورنا دزمکی دے مختلف خورنا پاگا خورا کے تورا سپینا زیاڑا غنم رنگا ارچنگی خور اشتا خسری دلی خور مختلف قسمون نزی داگا سے انسانان چکتنگی بعض خور داسی وی چی اوبو پی واچوی زری جذب کی او بعض خور داسی وی چی اوبو پی ویرشی نو ڈانجی کی آغا لون دے جذب کئینا داگا سری خلق و طبیعتنم دی سو دی اللہ دین دی آغا زمانین آوری پزڑی اثر نکی او سوک داسی وی چی دی اللہ کلام کلا آوری پزڑی داسی نوزی لکا اوبو چی پزڑی دادی اللہ تقسیم دی اللہ اکبر کبیر الغرض دا حضرت آدم علیہ السلام اللہ پیدا فرشتو چکرو لگو او دے اللہ دے دخکور یہ تعریف اکڑو سبحانکا لا علم لنا الا ما علمتنا یا اللہ دیر پاکیزہ کور کرے یا اللہ تیئے پاک یہ تو کارونا پاک تھی تعریف وہ شیطان حدیث کرتی شیطان پیو یو رگ او پیو یو کونا کی ہر زاویہ کیوں گرزی دو پر طول وجود کی طورہ توشو حضرت آدم کی لسانہ چول شوی اللہ اکبر کبیرہ دی شیطان ملعون لہم تپوسو شوچی ابلیس شیطان تو آدم چنگی کیف وجدتا آدم اگر تو یا اللہ مولا خدا سے ابس بندولنے شد صدا سے خاص پکی نشتے اے تنقیدیوں کو لیکن علماء محدثین فرمائے چیز زڑل نو تلائے صلا زکا زڑو دا سے زوئے رہے مفسرین کرام یو نقتلی کی بدک مقام کی دے اعوذ باللہ پر تفسیر کی بعض مفسرین ڈالی کی چی دے مسلمان اصلی کور جنت تے دے مسلمان اصلی کور جنت تے ذکر خو اللہ فرمائی چی اعدت للمتقین جنت اللہ دے چاہدے پورا پیدو کڑے رہے پرزگار خلق دے پورا نو داگا اصلی کم کور چیو جنت دے اغنہ ویتا شیطان لرے کرو شیطان بکے بولتے کے دو عبادت دے کولو علامہ ابن کثیر رحمت اللہ تعالی علیہ گلی دی ویدہ ابلیس چیو دا شیطان چیو دمر عبادت دے کولو کانا اشد الملائکت عبادتا فرشتون دمر اخبل تندی نمخل دمر عبادت نکولو زور نلگولو پہ عبادت کی لکا دل ابلیس چپا عبادت کی زور لگولو دا بلا خبر اپا کی پیتوی والا کما خبرہ دا دیر خلقی شیدہ شیطان چو کنا دا شیدی ملوی کو استوز ہو نمونگی چی دا خبرہ دا مخ کی خبرہ کتابیوہ کما خبرہ چی عبادت کی دیر کولو او دا بلا خبرہ چی دا شیطان دی فرشتو استوز ہو دا پیتاوی خبرہ نو کتاب او پیتاو بھی پیجنو یومی دی پیتاوی خبرہ چی بس خرچاری پینے کی یو بیزون لگیا شی انہوں نے خواہ عذاب خبر کبھا نہیں خواہ مو خوال چی دا